अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं ARY न्यूज। मैं हूं उबैदुल्लाह सिद्दीकी और मैं हूं राफिया आवान। शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। शहबाज गिल की तहवील का झगड़ा, PTI रहनुमा को अस्पताल मुंतकिल किया जाए या जिस्मानी रिमांड पर दिया जाए। इस्लामाबाद और रावलपिंडी पुलिस में ठन गई। रावलपिंडी पुलिस का शहबाज गिल को DHQ रावलपिंडी मुंतकिल करने पर इसरार। वफाकी पुलिस अदालती हुक्म के तहत शहबाज गिल को तहवील में लेकर इस्लामाबाद ले जाने पहुंच गई। अडियाला जेल के बाहर पंजाब पुलिस और इस्लामाबाद पुलिस के इजाफी अहलकार पहुंच गए। जेल जराये का कहना है कि शहबाज गिल को बीमारी में जिस्मानी रिमांड पर इस्लामाबाद पुलिस के हवाले नहीं किया जा सकता। इस्लामाबाद पुलिस का मौक़िफ़ है कि शहबाज गिल का चेकअप पिम्स अस्पताल की मेडिकल टीम को करने दिया जाए। इस्लामाबाद की सेशन अदालत ने शहबाज गिल का 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड दिया था। शहबाज गिल की कानूनी टीम ने 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड का फैसला चैलेंज कर दिया। इमरान खान का शहबाज गिल के दोबारा पुलिस रिमांड पर इजहार तशवीश। कहते हैं टॉर्चर के बायस शहबाज गिल की जहनी और जिस्मानी सेहत नाजुक है। उसे अगवा किया गया और नामालूम मकाम पर ले जाया गया। ये उन्हें निशाना बनाने की साजिश का हिस्सा है। असद उमर कहते हैं शहबाज गिल का बयान रिकॉर्ड पर मौजूद है। मोबाइल फोन भी पुलिस के पास है। फिर मजीद जिस्मानी रिमांड की जरूरत क्यों पेश आई? जिस्मानी रिमांड का मकसद भी उन पर मजीद तशद्दुद करना और इमरान खान के खिलाफ मर्जी का बयान हासिल करना है। PTI के खिलाफ घिनौनी साजिश हो रही है। फवाद चौधरी का शहबाज गिल पर तशद्दुद की तहकीकात के लिए अदालती बोर्ड बनाने का मुतालबा। जुल्म के ज़ाब्ते हम नहीं मानते। सहाफ़ियों, PTI और सिविल सोसाइटी के आज़ादी सहाफ़त के लिए शहर शहर मुजाहिरे। शहरियों ने ARY न्यूज़ पर जबरी बंदिश के खिलाफ आवाज़ उठाई। कराची प्रेस क्लब पर ARY के हक में नारे, नशरियात की फौरी बहाली का मुतालबा। साबिक गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल का ARY न्यूज़ से इज़हार यकजहती। लाहौर प्रेस क्लब के बाहर सहाफ़ियों का ARY न्यूज़ की बंदिश के खिलाफ मुजाहिरा। डॉक्टर यास्मीन राशिद और साबिक गवर्नर उमर सरफराज शीमा की शिरकत। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में भी शहरी ARY न्यूज़ ट्रांसमिशन की बहाली के लिए सड़कों पर निकल आए। असद उमर ने कहा कि ARY न्यूज़ हक और सच की आवाज़ है। नशरियात बहाल की जाएं। मुल्तान, फैसलाबाद, पेशावर में भी शहरी ARY न्यूज़ के हक में सड़कों पर निकले। सक्खा प्रेस क्लब के बाहर सहाफ़ियों और शहरियों का मुजाहिरा। सरगोदा, शिकारपुर, जेकबाबाद, टांग, शांगला और दीरबाला समेत मुख्तलिफ शहरों में मुजाहिरे। ARY न्यूज़ की बंदिश। सिंध हाई कोर्ट का तहरीरी हुक्मनामा जारी। तहरीरी हुक्मनामा तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर जारी किया गया। तौहीन अदालत दरख्वास्त चेयरमैन पैमरा, सेक्रेटरी इत्तलाआत, केबल ऑपरेटर्स के खिलाफ है। अदालत का चेयरमैन पैमरा, सेक्रेटरी इत्तलाआत, केबल ऑपरेटर्स को 2 दिन में तामीली रिपोर्ट का हुक्म। सुप्रीम कोर्ट का फैसला ARY न्यूज़ के वकील आबिद जुबैरी ने अदालत में पेश किया। सिंध हाई कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को हुक्मनामे में शामिल कर दिया। सुप्रीम कोर्ट के फैसले में ब्रॉडकास्टर, पैमरा, केबल ऑपरेटर और सब्सक्राइबर के हुकूक का तयन किया गया। सुप्रीम कोर्ट फैसले के मुताबिक नशरियात आसमानी आफत के सिवा मुअत्तल नहीं की जा सकती। केबल ऑपरेटर्स आईनी, अखलाकी और माली तौर पर मुसलसल नशरियात यकीनी बनाने के पाबंद हैं। पैमरा चैनल और उसके सब्सक्राइबर्स के हुकूक का मुहाफिज है। तामीली रिपोर्ट जमा न कराने पर चेयरमैन पैमरा 24 अगस्त को अदालत पेश हों। कल जो है एक अपील फाइल की गई थी उन ऑर्डरों के खिलाफ जिसमें रेस्टोरेशन ऑर्डर की गई है। कोर्ट ने उन ऑर्डर्स में इंटरफेयर नहीं किया, तो वो ऑर्डर्स अब इंटैक्ट हैं। हम फर्दर एक्शन करने जा रहे हैं अगेंस्ट द चेयरमैन पैमरा एंड केबल ऑपरेटर्स एज वेल के चैनल को बहाल किया जाए और फौरी तौर पर बहाल किया जाए। सिंध हाई कोर्ट के बार बार अहकामात के बावजूद ARY न्यूज़ की नशरियात केबल पर बहाल न हो सकी। अवाम अपना मनपसंद चैनल देखने से महरूम। ARY न्यूज़ हमारी आवाज़ है। पाबंदी फिलफौर खत्म की जाए। शहर शहर अवाम का एक ही मुतालबा। ARY न्यूज़ के वकील अयान मेमन कहते हैं कि अदालती हुक्म के बावजूद ARY न्यूज़ की नशरियात बहाल
نہیں کی گئیں۔ پیمرا نے تمام ذمہ داری کیبل آپریٹرز پر ڈالی، لیکن قوانین کے مطابق پیمرا کی اجازت کے بغیر چینل کو بند نہیں کیا جا سکتا۔ حق اور سچ کی آواز بلند کرنا کیا اے آر وائی نیوز کا جرم ہے؟ ہاں، آج وہ لوگ جو آزادی صحافت کے علم بردار پھرتے تھے آج کیوں نہیں آواز اٹھا رہے؟ حکومت تابڑ توڑ حملے کر رہی ہے آزادی صحافت اور آزادی رائے پر۔ اے آر وائی نیوز کو بند کیا گیا، کیا آج آپ آواز نہیں اٹھائیں گے؟ عدالتی حکم کے باوجود نشریات نہیں کھولی جا رہی، کیا اے آر وائی نیوز کو حق اور سچ کی سزا دی جا رہی ہے؟ سینیٹر فیصل جاوید اے آر وائی نیوز کی بندش پر پھٹ پڑے، کہا شہباز گل کو ایسا بیان ہرگز نہیں دینا چاہیے تھا، کیس منصفانہ چلائیں، تشدد کی پرزور مذمت کرتے ہیں۔ ہم آج پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ اے آر وائی کی آواز کو کھولو، سنو آواز عوام کی، سنو آواز حق کی۔ اگر تم سے کوئی اختلاف کرتا ہے، تمہاری کوئی ڈکٹیشن نہیں لیتا چینل، تو کیا تم اسے بند کر دو گے؟ یہ جمہوریت ہے تمہاری۔ اے آر وائی نیوز کے ساتھ کھڑے ہیں، اے آر وائی نیوز کی آواز بند نہیں ہونے دیں گے۔ پی ٹی آئی رہنما حماد اظہر کا لاہور میں اے آر وائی نیوز کی بندش کے خلاف احتجاج سے خطاب، کہا جو چینل تمہاری ہدایت پر نہیں چل رہا کیا اس کی آواز بند کر دو گے؟ تحریک انصاف ایسا نہیں ہونے دیں گے۔ تاریخ رات ختم ہونے والی ہے، جبر کی حکومت بس چند دن کی مہمان ہے، حقیقی آزادی کی تحریک شروع ہوگی۔ ڈاکٹر یاسمین راشد نے کہا سیسا پلائی دیوار کی طرح اے آر وائی نیوز کے ساتھ کھڑے ہیں، جو مرضی ہو جائے ہٹنے والے نہیں۔ لسبیلا ہیلی کاپٹر حادثہ، وزیر اعظم شہباز شریف کی لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی شہید کے گھر آمد، فاتحہ خوانی اور اہل خانہ سے تعزیت کا اظہار، کہا شہداء ہمارا فخر ہیں، پاک فوج کے افسران اور جوانوں نے جانوں کا نذرانہ دینے سے کبھی دریغ نہیں کیا۔ دہشت گردوں کے خلاف جنگ کا میدان ہو یا کوئی قدرتی آفت، پاک فوج کے جوان اور افسران ہمیشہ قوم کے محافظ بن کر میدان میں اترے۔ مجھ سمیت پوری قوم ان قربانیوں پر اپنے شہداء کو خراج عقیدت پیش کرتی ہے۔ لسبیلا کے ہیلی کاپٹر کا جو حادثہ ہوا، جو غم ساری قوم کو ہوا، جب قوم سوگوار تھی تو پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا ٹیم نہ صرف خود بلکہ ان کی اعانت جو ہے وہ انڈیا کے جو اکاؤنٹ تھے سوشل میڈیا کے وہ بھی کر رہے تھے، باقی اور ممالک سے بھی ان کو امداد جو ہے اس طرح کی مل رہی تھی سوشل میڈیا پہ۔ لسبیلا ہیلی کاپٹر حادثے کے شہداء کے لیے جو زبان استعمال کی گئی وہ ناقابل برداشت ہے۔ جب قوم سوگوار تھی تب پی ٹی آئی سوشل میڈیا مہم میں مصروف تھی، ان کی مدد بھارت اور دیگر ممالک سے کی گئی۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا الزام، کہتے ہیں پی ٹی آئی اور بھارت کا مشترکہ پروجیکٹ تھا، پاکستان سے 529، بھارت سے 18 اور دیگر ممالک سے 33 اکاؤنٹس تھے۔ سوشل میڈیا مہم کا رخ بدلنے کے لیے شہباز گل کا بیان لایا گیا، قانون حرکت میں آ گیا، ایکشن لیا جائے گا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے لیے یو اے ای کا اعلیٰ ترین اعزاز، متحدہ عرب امارات کے صدر نے آرمی چیف کو آرڈر آف دی یونین میڈل سے نوازا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کے مطابق تعلقات کو مزید فروغ دینے میں کردار پر آرمی چیف کو ایوارڈ دیا گیا۔ شیخ محمد بن زید ال نہیان سے ملاقات میں باہمی دلچسپی، دو طرفہ دفاعی اور سیکیورٹی تعاون پر بات چیت، علاقائی سلامتی کی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملک آج جس نازک موڑ پر ہے اس سے پہلے کبھی نہیں تھا، یہ لوگ غلطی پر ہیں۔ عمران خان کی قیادت کو ٹارگٹ کر کے لوگوں کے جذبات سے کھیلا جا رہا ہے۔ شیخ رشید کہتے ہیں کہ نواز شریف کو سیاسی توپوں کے سامنے رکھا جائے گا، ان کی سیاست ختم ہو چکی۔ آصف علی زرداری، فضل الرحمان اور شہباز شریف الیکشن کے خلاف ہیں، لیکن ملک کو بچانے کے لیے فوری اور شفاف الیکشن ہی حل ہے۔ اے آر وائی نیوز کو اس کی ریٹنگ کی وجہ سے نشانہ بنایا گیا، جس جگہ جاؤ اے آر وائی نیوز دیکھا جا رہا ہوتا تھا۔ آپ کو جواب دہ ہوں، نہ ہی معلومات فراہم کرنے کا پابند۔ فنڈنگ کیس میں عمران خان کا ایف آئی اے کے نوٹس کا جواب دینے سے انکار، لکھا الیکشن کمیشن نے فیصلہ نہیں دیا، رپورٹ جاری کی ہے۔ پی ٹی آئی سے تفصیلات، دستاویز طلب کرنا ایف آئی اے کے زیر اثر ہونے کا ثبوت ہے۔ الیکشن کمیشن ایف آئی اے یا کسی اور ادارے کو رپورٹ پر حکم جاری نہیں کر سکتا۔ نوٹس ایف آئی اے ایکٹ سے متصادم ہے۔
2 दिन में नोटिस वापस न लिया गया तो कानून के तहत कार्रवाई करूंगा। FIA का PTI ममनुआ फंडिंग केस की तहकीकात का दायरा बैरून ममालिक तक बढ़ाने का फैसला। FBI और नेशनल क्राइम एजेंसी समेत दीगर इदारों से मदद दी जाएगी। में से 8 हलकों के अंदर कागजात नामजदगी जो है वो इमरान खान के कबूल हो गए, मंजूर हो गए, लेकिन फैसलाबाद से जो रिटर्निंग अफसर हैं उन्होंने इमरान खान के कागजात जो है वो मुस्तरद किए हैं। इसकी हम शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हैं। रिटर्निंग अफसर को तमाम चीजें हमने जो है वो फराहम की हैं, जो इख्तियारात हैं उससे भी इन्होंने बाहर जाकर तजावुज करके कागजात को मुस्तरद किया है। ज़िमनी इंतखाब NA 108 फैसलाबाद रिटर्निंग ऑफिसर ने इमरान खान के कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए। रिटर्निंग ऑफिसर का कहना है कि इमरान खान के कागजात दस्तखत तस्दीक पर नहीं, असासों की तफसील इत्मीनान बख्श न होने पर मुस्तरद हुए। कागजात नामजदगी मुस्तरद किए जाने के खिलाफ PTI कारकुनान का एहतजाज। इलेक्शन कमीशन के खिलाफ नारेबाजी। फरूख हबीब कहते हैं कि 9 हलकों में इमरान खान के एक ही जैसे कागजात नामजदगी जमा कराए गए। 8 हलकों से कागजात नामजदगी मंजूर हो गए। बिला जवाज कागजात नामजदगी मुस्तरद किए हैं। फैसलाबाद से कागजात नामजदगी मुस्तरद करने को फौरी चैलेंज करेंगे। सिंध में बल्दियाती इलेक्शन के दूसरे मरहले के लिए वोटिंग 28 अगस्त को ही होगी। सुप्रीम कोर्ट ने हल्का बंदियों से मुताल्लिक दरख्वास्तें निपटा दी। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, सिंध में बल्दियाती इंतखाबात मुलतवी नहीं कर रहे, ये उम्मीद न रखें कि आईनी मामले पर यूं ही फैसला दे देंगे। बेहतर होगा कि दरख्वास्त गुजार ये जंग मुताल्लिका फोरम पर लड़े। ये तासुर मिला कि बल्दियाती हल्का बंदियाँ सूबाई हुकूमत और इलेक्शन कमीशन ने मिलकर की हैं। दुरुस्त नुमाइंदगी न होने और फंड्स की वजह से ही जनूबी पंजाब को अलग सूबा बनाने की बात हो रही है। आबादी के लिहाज से कराची की नशिस्तें कम हैं, कोई हल्का 7 लाख तो कोई 10 लाख वोटर्स का है। हल्का बंदी इतनी उमूमी नोयत की नहीं होनी चाहिए। इन मसाइल पर इलेक्शन कमीशन को तवज्जो देना होगी। पाकिस्तान और बरतानिया में मुजरिमों की हवालगी का मुआहिदा। बरतानवी वजीर दाखिला प्रीति पाटिल का मुआहिदे पर खुशी का इजहार। कहती हैं तारकीन वतन और जराइम में मुलव्वस अफराद को वापस भेजने का मुआहिदा किया है। मुआहिदा हमारे नए इमिग्रेशन मंसूबे का सबूत है। हमारी जो 2 हुकूमतें हैं खैबर पख्तूनख्वा के अंदर और पंजाब में, उधर इंशाअल्लाह इस सीजन में 10 करोड़ दरख्त, दोनों 10 करोड़ पंजाब में और 10 खैबर पख्तूनख्वा में लगा रहे हैं। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने पौधा लगाकर 10 बिलियन ट्री सुनामी मंसूबे का आगाज कर दिया। मौसम बरसात में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में 10 अरब पौधे लगाए जाएंगे। यौम आज़ादी के मौके पर भी 14 लाख पौधे लगाए गए। भारत की जानिब से दरियाए रावी में छोड़ा गया सैलाबी रैला शाहदरा पहुंच गया। मकीन महफूज मकामात पर मुंतकिल। हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए जिला इंतजामिया तैयार। साहिवाल में भी इंतजामिया ने दरिया के करीबी आबादियों को अलर्ट जारी कर दिया। दरियाए चनाब में चन्योट के मकाम पर निचले दर्जे का सैलाब, कई आबादियां ज़ेर-ए-आब, ज़मीनी राबता मुनक़ता। राजनपुर में बड़े सैलाबी रैले के खदशे पर तमाम महकमे अलर्ट। फ्लड रिलीफ कैंप कायम। बलूचिस्तान में सैलाब के बाद हर तरफ तबाही। सैलाबी रेलों से शदीद नुकसान पहुंचा। माल मवेशी बह गए, फसलें तबाह। आबी रेला सड़कें भी बहा ले गया। मुतासरीन खुले आसमान तले हुकूमती इमदाद के मुंतज़िर। झलमक्सी में शहरियों का डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के सामने एहतजाज। सिब्बी में मुतासरीन का प्रेस क्लब के सामने मुजाहिरा। पख्तूनख्वा के कई शहरों में निकासी आब का निज़ाम दरहम बरहम। बन्नू में बारिश का पानी घरों में दाखिल। सड़कें नालों का मंजर पेश करने लगी। लकी मरवत के मुख्तलिफ इलाकों का ज़मीनी राबता मुनक़ता। सैलाबी रैले से सड़कों और पुलों को शदीद नुकसान पहुंचा। सैलाबी रैले के बायस शाहराह कराक्रम और चार नाले के मकाम पर बंद, ट्रैफिक मुअत्तल। कराची में बारिश के बाद मुख्तलिफ सड़कों पर अब भी पानी जमा। निकासी आब का निज़ाम मफलूज। MA जिनाह रोड टूट फूट का शिकार। जिला वस्ती के अंडरपासेस शहरियों के लिए खतरात का सबब बनने लगे। अंडरपास में गहरे गड्ढे होने की वजह से हादसात रोज का मामूल बन गए। हैदराबाद में बारिश का तूफानी स्पेल। निज़ाम जिंदगी दरहम बरहम।
سندھ کے دیگر شہروں میں بھی وقفے وقفے سے برسات. شہداد کوٹ کا خضدار سے زمینی رابطہ کٹ کر رہ گیا. موٹر وے بند ہونے سے گاڑیوں کی آمد و رفت معطل. ٹھٹھا کا شاہی بازار بھی ڈوب گیا. پانی دکانوں میں داخل. مین روڈ پہ جب یہ نکلا ہے تو ایک تیز رفتار ڈمپر آیا ہے اور اس کو ہٹ کیا ہے. جب اس کو ہٹ کیا ہے تو پھر وہ گھسیٹتے ہوئے آگے تک جو ہے اس کو گھسیٹ کے لے کے جا رہے تھے. ان کا تو پورا خاندان اجڑ گیا. تیز رفتار ڈمپر موت کے ہرکارے بن گئے. کراچی کے علاقے احسن آباد میں موٹر سائیکل سواروں کو رون ڈالا. والد سمیت بچہ اور بچی نہ بحق جبکہ ایک بچہ زخمی ہو گیا. لاشیں اور زخمی اسپتال منتقل. کراچی میں لوڈ شیڈنگ کا جن بے قابو. شہری پریشان. غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ نے کراچی والوں کی نیندیں حرام کر دی. شہری کہتے ہیں دن میں بجلی ہوتی ہے اور نہ ہی رات میں. بلوں میں اضافے نے شہریوں کی چیخیں نکال دیں. رکشہ ڈرائیور بل زیادہ آنے پر رو پڑا. کہ الیکٹرک حقائق بتائے بحران کس وجہ سے ہے. نون لیگی رہنما شاہد خاقان عباسی نے پوچھ لیا. کہا تیل کی قیمت طے کرنا اوگرا کا نظام ہے, کسی کے بیانیے پر تبدیل نہیں ہوتی. ایک سوال پر بولے کہ نواز شریف علاج کرا کر ہی آئیں گے. انڈیا ہمارا کوشش کرتا ہے کہ ہر جگہ مقابلہ کرے, لیکن ریسکیو کرنے میں مات کھا گیا وہ آپ سے. یہ بہت بڑا کریڈٹ جاتا ہے آپ. لاہور میں ریسکیو ایمرجنسی سروسز اکیڈمی میں نئی ایمبولینسوں کی فراہمی. صوبے کی 37 تحصیلوں کے لیے 74 ایمبولینس 1122 کے حوالے. وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کا ریسک الاؤنس بحال کرنے کا اعلان. کہتے ہیں انڈیا نے بھی اس شعبے میں ہم سے مقابلے کی کوشش کی مگر ریسکیو سروس بنانے میں مات کھا گیا. فیصل آباد میں طالبہ پر تشدد کا کیس. عدالت کا ملزمہ ماہم کو جیل بھجوانے کا حکم. 4 ملزمان کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ. مرکزی ملزم شیخ دانش کی ضمانت منظور. میڈیکل رپورٹ میں طالبہ پر تشدد کی تصدیق ہو گئی. وزیر اعلیٰ پنجاب کا نوٹس. قومی اسمبلی کی انسانی حقوق کمیٹی نے پنجاب پولیس سے 3 دن میں رپورٹ طلب کر لی. ضمانت منسوخ ہونے پر حلیم عادل شیخ کو اینٹی انکروچمنٹ پولیس نے حراست میں لے لیا. عدالت کا اینٹی انکروچمنٹ حکام کو بیان ریکارڈ کرنے کے بعد حلیم عادل شیخ کو جیل منتقل کرنے کا حکم. فرد جرم 8 ستمبر کو عائد کی جائے گی. انٹر بینک میں ڈالر 98 پیسے مہنگا. 214 روپے 88 پیسے پر بند. بینکس ڈالر 215 روپے میں فروخت کر رہے ہیں. اوپن مارکیٹ میں ڈالر 215 سے 217 روپے میں فروخت. فیصل آباد ایئرپورٹ پر تعینات CAA عملے نے ایمانداری کی مثال قائم کر دی. بیرون ملک سے آئی خاتون مسافر اپنا قیمتی سامان فیصل آباد ایئرپورٹ پر بھول گئی. CAA عملے نے 20 لاکھ مالیت کی قیمتی اشیاء اور غیر ملکی کرنسی خاتون کو لوٹا دی. حکومت کی تبدیلی کے بعد محکمہ ریلوے کا یو ٹرن. چلتی ٹرین میں خواجہ سراؤں کے ڈانس ہونے لگے. تیز گام کی ڈائننگ کار میں دل بہلانے کا انتظام کیا گیا. خواجہ سرا کے رقص پر مسافر تالیاں بجاتے رہے. ویلتھ گیمز کے گولڈ میڈلسٹ نوح دستگیر بٹ وطن واپس پہنچ گئے. اسلام آباد ایئرپورٹ پر شاندار استقبال. آبائی شہر گجرانوالہ آمد پر آنکھیں بچھائے گی. نوح دستگیر بٹ کا پرتپاک استقبال. ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے پھولوں کے ساتھ نوٹ بھی نچھاور کیے گئے. گھوڑوں کا رقص بھی پیش کیا گیا. نوح دستگیر شاندار استقبال پر عوام کے شکر گزار. کہتے ہیں کرکٹرز کے علاوہ ایسا شاندار استقبال شاید کسی کا نہ ہوا ہو. کرکٹ لورز کے لیے بڑی خوشخبری. آئندہ 4 سال میں 10 غیر ملکی ٹیمز پاکستان کا دورہ کریں گی. قومی کرکٹ ٹیم کے 2023 سے 27 کے کرکٹ سیزن کا اعلان کر دیا گیا. انگلینڈ، نیوزی لینڈ، جنوبی افریقہ، سری لنکا، بنگلہ دیش اور ویسٹ انڈیز کی ٹیمز ٹیسٹ سیریز کھیلنے پاکستان آئیں گی. افغانستان، آسٹریلیا، آئرلینڈ اور زمبابوے محدود طرز کی کرکٹ کے لیے پاکستان کا دورہ کریں گی. خبروں کی تفصیلات ایک بریک کے بعد.
अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।